बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फ़याज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के हवाले से ज़रूरी ट्रांसमिशन और इसके अंदर आज की इस अहम तरीन वीडियो के अंदर हम आपके सामने 3 अहम तरीन बड़ी ख़बरें रखेंगे जिनका ताल्लुक़ है जनाब आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के साथ डायरेक्ट कि वोट डलवाने पर ज़्यादा पैसे कैसे मिलेंगे। अहम मामला है, इसके ऊपर गुफ्तगू होगी। और दूसरी बड़ी खबर जनाब आपके सामने रखेंगे कि सिर्फ एक वोट के लिए इतनी ज़्यादा मेहनत कौन और क्यों कर रहा है, इसके पीछे क्या कहानी है, इस वीडियो के अंदर हम आपको ये भी बताएंगे। और तीसरी अहम तरीन खबर यह है कि मरियम नवाज़ को इलेक्शन कमीशन की जानिब से नोटिस मिला है। ये नोटिस क्यों किया गया है, इसके पीछे क्या कहानी है, ये मामला भी पूरी तफसील के साथ जनाब आपके सामने रखेंगे। तो चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। तो पहला जनाब मामला ये है कि आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात में पोलिंग अमले के मुआवजे में इजाफा कर दिया गया है। जी बिल्कुल, ये बड़ी ही अहम और दिलचस्प खबर है और ख़ास तौर पे पोलिंग अमले के हवाले से, क्योंकि पोलिंग अमला जो है वो इलेक्शन के दौरान इंतहाई अहम तरीन किरदार अदा करता है और जितना पोलिंग अमला ज़्यादा इंटरेस्ट और दिलचस्पी के साथ इस सारे अमल में हिस्सा लेगा, उतना ही ज़्यादा ना सिर्फ वोटिंग टर्नआउट ज़्यादा होगा, वोटर ज़्यादा इत्मीनान और सहूलत के साथ वोट डाल सकेंगे, बल्कि उसके बाद पोलिंग का अमल मुकम्मल होने के बाद गिनती के अमल तक जो है वो ज़्यादा बेहतर और अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करेंगे, जिसकी वजह से इंतखाबात ज़्यादा साफ, शफाफ और मुनसिफाना होंगे। तो ये एक अहम तरीन और बड़ा फ़ैसला है। और जनाब आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के लिए लाहौर में जो तैनात पोलिंग का अमला था उसका मुआवजा जो है वो बढ़ाया गया है। और ये लाहौर में जो प्रेजाइडिंग अफसर हैं तनवीर इकबाल, आपको ये बताना ज़रूरी है कि आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात के लिए पाकिस्तान के अंदर भी जनाब 12 हलके मौजूद हैं जो कि जम्मू कश्मीर के जो महाजरीन हैं उनके लिए बनाए गए हैं। कि पाकिस्तान में जो महाजरीन की एक बड़ी तादाद जो है वो आबाद है और कुछ जो है वो सिंबॉलिक है मकबूजा कश्मीर के हवाले से, उस वजह से 12 हलके पाकिस्तान के अंदर हैं। तो इन हलकों में भी क्योंकि पोलिंग होनी है, पाकिस्तान में 33 हलके आज़ाद कश्मीर में हैं, तो ये जो पाकिस्तान में 12 हलके हैं इनमें से जो लाहौर के अंदर जनाब हल्का है, वहाँ के जो प्रेजाइडिंग अफसर रिटर्निंग अफसर तनवीर इकबाल हैं, उनका ये कहना है कि प्रेजाइडिंग ऑफिसर का मुआवजा जो है वो 4,500 रुपये से बढ़ाकर 6,000 रुपये कर दिया गया है। और इसी तरह जनाब असिस्टेंट प्रेजाइडिंग अफसर और पोलिंग ऑफिसर का मुआवजा अब 4,500 रुपये कर दिया गया है, जो कि पहले तकरीबन 3,000 रुपये के करीब था। तो इस तरह इस मुआवजे में इजाफे से डेफिनेटली प्रेजाइडिंग अफसर पूरे पोलिंग स्टेशन का, उस तमाम का सेटअप का इंचार्ज होता है, ज़्यादा दिलचस्पी के साथ वो अपना काम करेगा, जिसकी वजह से पोलिंग का जो अमल है उसे ज़्यादा शफाफ बनाया जा सकेगा। दूसरी अहम तरीन और बड़ी दिलचस्प खबर इस वीडियो में हम आपके सामने रख रहे हैं, वो भी जनाब ये खबर पंजाब लाहौर के हवाले से। दूसरी जो खबर है जनाब वो सिंध के हवाले से है कि आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में एक अनोखा पोलिंग स्टेशन जो है वो सामने आया है। उसकी तफसीलात जनाब आपके सामने रखते हैं। वो भी उसी तरह का पोलिंग स्टेशन है, हल्का है, जो कि पाकिस्तान के अंदर वाक़ है। तो जनाब आज़ाद कश्मीर इलेक्शन 2021 के लिए एक अनोखा पोलिंग स्टेशन जो कायम किया गया है वो है जनाब सिंध के शहर लाड़काना में। जी बिल्कुल, आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के लिए ये इंतहाई मुनफिद इलेक्शन के लिए मुनफिद पोलिंग स्टेशन क्यों है, उसकी तफसीलात कुछ यूँ हैं कि आज़ाद कश्मीर के हल्के LA 34 जम्मू 1 के लिए पोलिंग होनी है जनाब यहाँ पर। और इस जगह पर लाड़काना के अंदर रजिस्टर्ड वोटों की तादाद सिर्फ 1 है। जी बिल्कुल, मैं रिपीट कर रहा हूँ कि सिंध के शहर लाड़काना में आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के हवाले से जो हल्का है LA 34 जम्मू 1, वहाँ पर रजिस्टर्ड वोटर की तादाद सिर्फ और सिर्फ 1 है और वो समिया परवीन नामी एक खातून है। इसलिए इस पोलिंग स्टेशन पर आप देखिए ज़रा कि शफाफियत बरकरार रखने के लिए इलेक्शन कमीशन ने क्या पूरे इंतजाम किए हैं। वो देखिए जनाब कि इस एक पोलिंग स्टेशन पर इंतखाबात की शफाफियत को बरकरार रखने के लिए इलेक्शन कमीशन ने मजमूई तौर पर 16 एहलकार तैनात किए हैं। जी बिल्कुल, एक वोट के लिए इतनी ज़्यादा मेहनत, ये कमिटमेंट ज़ाहिर करती है इलेक्शन कमीशन की कि किस तरह से इलेक्शन कमीशन जो है वो अपने काम में किस हद तक मुखलिस है और जमहूरियत के साथ किस हद तक मुखलिस है। 16 एहलकार तैनात जनाब एक वोट के लिए। और इलेक्शन कमीशन ने इस एक वोट की शफाफियत को बरकरार रखने के लिए असिस्टेंट रिटर्निंग अफसर, प्रेजाइडिंग अफसर, 2 असिस्टेंट प्रेजाइडिंग अफसरान, 4 खवातीन पुलिस कांस्टेबल और 8 मर्द पुलिस एहलकार जनाब
انہوں نے تعینات کیے ہیں، 16 کے قریب یہ لوگ ہیں، اور پولنگ اسٹیشن پر متعین یہ جو سارا عملہ ہے وہ سہولیات کی فراہمی کے ذریعے اس بات کو یقینی بنایا جائے گا کہ ایک اکیلی خاتون جو ہیں وہ سمیہ پروین نامی، وہ اپنا حق رائے دہی آزادانہ اور منصفانہ انداز میں جناب ادا کر سکیں، اور پولنگ اسٹیشن پر موجود یہ 16 افراد پر مشتمل جو عملہ ہے وہ بڑی ہی بے چینی کے ساتھ جناب آج اس خاتون سمیہ پروین نامی خاتون کا بڑی بے چینی کے ساتھ ان کا منتظر ہوگا کہ واحد ووٹر جناب ہمارے پولنگ اسٹیشن کا آئے اور جو اپنا حق رائے دہی ہے وہ استعمال کرے۔ یہی جمہوریت ہے اور یہی جمہوریت کی جیت ہے۔ اور تیسری اہم ترین چیز جناب مریم نواز کو نوٹس جاری ہوا ہے۔ ڈیموکریسی اور جمہوریت کی ہم بات کر رہے ہیں، لیکن مریم نواز نے جمہوریت کا مظاہرہ نہیں کیا، آئین اور قانون کا مظاہرہ نہیں کیا، تمام تر آئین اور قانون پر پابندی کا مظاہرہ نہیں کیا، آئین اور قانون کے اوپر عمل درآمد کا مظاہرہ نہیں کیا، اور تمام تر چیزوں کو جانتے بوجھنے کے باوجود انہوں نے ایک خلاف ورزی کی ہے۔ سیالکوٹ میں جلسہ کر کے جناب، اور مریم نواز کو شوکاز نوٹس جاری ہوا ہے۔ معاملہ کچھ یوں ہے کہ مریم نواز نے جانتے بوجھتے، اگرچہ یہ جلسہ جو ہے وہ انہوں نے جناب سیالکوٹ کے حلقے کے لیے کیا ہے، جہاں پر پی پی سیالکوٹ پنجاب کے لیے انتخابات جناب ہونے جا رہے ہیں، لیکن اور جو مد نظر تھا ان کا، کیونکہ یہاں پر آزاد جموں کشمیر کے ان حلقوں کے اندر جو 12 حلقے ہیں پاکستان کے اندر، ان حلقوں میں یہ جگہ، یہ علاقہ جو ہے وہ شامل ہیں، تو مد نظر ان کا یہ تھا کہ یہاں کے ووٹرز سے خطاب کیا جائے اور یہاں کے جو ان کے امیدوار ہیں ان کو جو ہے وہ آگے بڑھایا جائے۔ تو اس لیے جناب سیالکوٹ میں جلسہ کرنے پر الیکشن کمیشن نے مسلم لیگ نواز کی نائب صدر مریم نواز کو شوکاز نوٹس جاری کیا، اور لیگی نائب صدر کو شوکاز نوٹس LA-36، بالکل یہ سیالکوٹ کا جو حلقہ ہے یہ LA-36 بھی بنتا ہے آزاد کشمیر کے حلقوں کا، اور LA-36 جموں 3 کے ریٹرننگ افسر نے جناب یہ انہیں جاری کیا، اور نوٹس کے متن میں یہ کہا گیا ہے کہ ان کے خلاف پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار حامد رضا نے شکایت درج کرائی تھی، اور نوٹس کے مطابق پولنگ شروع ہونے سے 48 گھنٹے پہلے جلسہ کرنا ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی ہے، یعنی ان کا اشارہ آزاد کشمیر کے الیکشن کی طرف ہے۔ اور انہوں نے وہاں پر 24 جولائی کو جلسہ کیا، جو کہ 24 جولائی کو پابندی تھی، 23 جولائی کی رات 12 بجے تک، کیونکہ آزاد کشمیر کے الیکشن کے حوالے سے جو کمپین ہے وہ مکمل ہو چکی تھی، انہیں اس کے اوپر عمل درآمد کرنا چاہیے تھا، لیکن 48 گھنٹے پہلے جلسہ کر کے انہوں نے جو ہے وہ ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کی، جس پر مریم کو حلقے میں نہ آنے کی ہدایت کرنے کے ساتھ ساتھ شوکاز نوٹس بھی جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس حوالے سے مزید جو اقدامات ہیں وہ کیا ہو سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ ہے اس وقت تازہ ترین معاملات، تازہ ترین اپڈیٹس آزاد کشمیر کے الیکشن کمیشن کے حوالے سے۔ 3 بڑی اور اہم ترین خبریں ہم نے آپ کے سامنے رکھی، اور اب معاملہ یہ ہے کہ پولنگ ڈے ہے، آج پولنگ ہونی ہے، آزاد کشمیر کے عوام جو ہے وہ بڑی تعداد میں اپنے گھروں سے نکلیں گے، اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے، اور اب تک کے جو سرویز ہیں، جو کہ لیٹسٹ سروے جو کہ گزشتہ 15 دنوں سے بھی ہم اپنی آبزرویشنز آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، اور اب جو تازہ ترین گیلپ سروے آیا ہے اس کے اندازے کے مطابق، ان کی رپورٹس کے مطابق اور تمام تر میڈیا رپورٹس کے مطابق، پاکستان تحریک انصاف ایک اچھی اکثریت کے ساتھ جو ہے وہ آزاد کشمیر کے الیکشن جیت کر یہاں پر حکومت بنانے والی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں جناب، اللہ نگہبان۔